अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं लीना शिगरी। 26 नवंबर की रात से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दावा कर रही है कि उनके पुरअमन एहतजाज में गोली चलाई गई, जिसके नतीजे में उनके कारकुनान शहीद और जख्मी हुए। लेकिन वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर इत्तलात अता तारर रोजे अव्वल से ही गोली चलने से साफ इनकारी हैं। कल वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने गोली चलने का एतराफ़ किया, लेकिन वो कहते हैं कि गोली वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब के गार्ड्स की तरफ से चलाई गई और अगर कोई नुकसान हुआ तो उनकी फायरिंग की वजह से हुआ होगा। लेकिन आज डिप्टी वजीर आजम इसहाक डार साहब ने भी एतराफ़ कर लिया कि 26 नवंबर की रात हवाई फायरिंग हुई। उनका कहना था कि खुदा न ख्वास्ता अगर अमवात हुई हैं तो उनकी तफसीलात दे। आज डिप्लोमैट्स मिलने आए और वो कहते हैं कि उनको भी उन्होंने यही कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले तफसीलात तो दें, हम उनकी तहकीकात कराएंगे। और वो ये भी कहते हैं कि लाशें डिस्प्ले करें। अगर कोई बंदा फौत हुआ है और मारा गया है, उसके पर्टिकुलर्स तो होंगे ना, शनाख्ती कार्ड दें। मैं आपके साथ उसकी तहकीक करवाता हूं कि वो वाकई खुदा न खास्ता ये ऐसा है कि नहीं। कुछ डिप्लोमेट्स मुझे मिलने के लिए आए थे, मैं तो उनको बुला के बताया भाई अगर होगा तो देंगे तो बिल्कुल हम जाके उसकी वेरिफिकेशन करवाएंगे। सेनेट में अपोजिशन लीडर सेनेटर शिबली फराज साहब ने इजलास में आदाद शुमार शेयर करते हुए बताया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 13 लोगों की शहादतों की तस्दीक हुई है। 200 से जायद वर्कर्स लापता और 5000 के करीब कारकुनान जेलों में हैं। पहले 12 थे, अब 13 हो गए हैं कि कोई एक और जख्मी की डेथ हो गई है। हम इस वक्त 13 शहीद कंफर्म, इसके अलावा हमारे 200 से ज्यादा वर्कर्स इस वक्त लापता हैं। आज सुबह से ही नाज़रीन ये इत्तलात आ रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने पेशगी मुतालबात को दरकिनार करते हुए हुकूमत को मुज़ाकरात की पेशकश की है, जिसे हुकूमत ने मुस्बत फिजा पैदा करने के लिए कबूल भी किया है। सियासी हाई वोल्टेज के साथ शुरू होने वाला ये साल 2024 का इख्तिताम खुश असलूबी के साथ होता नजर आ रहा है और उम्मीद यही की जा रही है कि ये ट्रेंड, ये पॉजिटिविटी थोड़ी बरकरार रहे। हुकूमती ज़राए का दावा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन के तहत इंक्वायरी चाहती है, जिस पर हुकूमत को भी कोई एतराज़ नहीं है। डिप्टी वजीर आजम और वजीर खारजा सेनेटर इसहाक डार साहब ने सेनेट इजलास में खिताब करते हुए आज मजीद कहा कि 2018 से शुरू कर लेते हैं, आप हमारा मैंडेट वापस कर दें, हम अपनी मुद्दत पूरी कर लेते हैं, फिर आप 2024 की अपनी मुद्दत पूरी कर आए, कुछ ऐसा करें कि आने वाली नस्लों को कुछ दे कर जाए। तो फिर 2018 से मामला शुरू करना पड़ेगा। आप 2018 का हमारा मैंडेट वापस लौटा दें, हम उसको लेके अपनी टर्म पूरी कर लेते हैं, फिर आप 2024 का मैंडेट ले लें। इन्होंने 18 में किया होगा ना, हमने 2024 में की। तो करने वाले को, हम तो मैदान में होते हैं, हम तो इलेक्शन लड़े होते हैं, इनकी जमात हमारी जमात में, कि हम ऐसी चीजें करें जो कि हमारी आने वाले नस्लें, हमें उनको कुछ दे के जाना है। और नाज़रीन, इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करें सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मेंबर कौमी असेंबली शेर अफजल मरवत साहब इस वक्त हमारे साथ हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। शेर अफजल मरवत साहब, अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त आपने निकाला। मरवत साहब, गुफ्तगू का आगाज़ जो मुज़ाकरात के हवाले से पेशरफ्त देखी जा रही है, मुज़ाकरात का स्टेटस है क्या? आज खबरें ये गर्दिश करी थी शेर अफजल साहब कि हुकूमत के साथ अब आप लोग फाइनली आपने रियलाइज़ किया कि इंसानों के साथ अब मुज़ाकरात होने हैं, तो हुकूमत के साथ अब आप मुज़ाकरात का अमल शुरू हो गया, उसका आगाज हो गया? बहुत शुक्रिया अलीना। ये जो आपने बात की कि इंसानों के साथ, तो आप तो इनको इंसान समझने लगी हैं। उमर अयूब साहब ने कहा कि इंसान हो या फरिश्ते हो तो ये इंसान ही है फिर। अच्छा, फिर मुझे गलतफहमी हुई, मैं समझा कि आपने शायद इस सेंस में कहा है। देखें, आज कोई नशिस्त हुई है असद कैसर साहब की स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक साहब के साथ, और अयाज सादिक साहब, असद कैसर साहब आपस में बड़े अच्छे दोस्त भी हैं। वैसे भी अयाज सादिक साहब जो हैं खुद बड़े नून में एक बड़े अच्छे आला पाए के एक इंसान है, और उनकी ख्वाहिश रही है, हमने बदरजा उनको सुना है, वो चाहते हैं कि किसी तरह भी हो मुल्क को, कौम को इन क्राइसिस से निकाला जा सके। और पहले भी उन्होंने कई नशिश से इस हवाले से की है, तजावीज़ भी दी है। मेरा ख्याल है कि ये जो बातचीत है इनके माबेन अभी इब्तदाई मराइल में है, लेकिन चूंकि असूली तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये फैसला कर चुकी है कि हमने मुज़ाकरात अगर अफर होती हैं किसी भी स्टेज पे, तो हमने उनको रेसिप्रोकेट करना है। तो लिहाजा
فرشتوں اور انسانوں دونوں کے ساتھ جو ہیں اگر مذاکرات ہوتے ہیں یہ ملک کے لیے اچھا ہے. نہیں، کیونکہ گزشتہ 2 ریسیپروکیٹ سال آپ سے کہہ رہے ہیں، ملک، ریسیپروکیٹ آپ لوگوں نے کرنا ہے یا ان لوگوں نے کرنا ہے؟ میرا خیال ہے پہلی بھی کوشش ہوئی ہے ان کی طرف سے، اور یہ اس میں کوئی انا والی بات نہیں ہے. آج جو 2 وزراء صاحبان کے بیانات آئے جنہوں نے تضحیک اڑانے کی کوشش کی ہے، میرا خیال ہے کہ ایسے بیانات سے پاکستان میں جو جمہوریت کے لیے، مصالحت کے لیے، عوام اور پاکستان کے لیے کوئی اگر راہ سلگتی ہیں تو اس سے، ایسے بیانات سے ان کو نقصان پہنچتا ہے. مذاکرات جو ہیں وہ آن کارڈز ہیں، کیونکہ مذاکرات 22 نومبر کو بھی ہو رہے تھے، 21 نومبر کو بھی ہو رہے تھے، 25 کو بھی ہوئے، 24 کو بھی ہوئے، 26 تاریخ کو پھر صبح سے یہ مذاکرات منقطع ہوئے. لہٰذا مذاکرات جو ہیں واحد حل ہیں تمام سٹیک ہولڈر کے ساتھ. یہ سب نے بیٹھنا ہے، پاکستان کے بارے میں فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ہم ملک کو ایک صحیح سمت میں موجود حالات میں لے جا رہے ہیں، کیا اس طوائف الملوکی سے، اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی سے، یہ بدامنی سے، یہ مارداڑ سے کیا قوم کو چھٹکارا نہیں دلانا ہے. اور قیمت تو اس میں کچھ بھی نہیں ہے نا، یہ نہیں ہے کہ اس کی کوئی ہیوی کاسٹ ہے. لیڈر ہمارا جو ہے وہ پابند سلاسل ہیں، اور ہمارے بہت سارے ورکرز پابند سلاسل ہیں اور سیاسی وجوہات پہ. تو لہذا ان کی رہائی اگر ہو جاتی ہے اس میں پاکستان کا بھی بھلا ہوگا، اور پاکستان کے موجودہ جو پولیٹیکل سرکمسٹانسز یا سچویشن ہے اس پہ بڑے اچھے اثرات مرتب. مروت صاحب، کچھ چیزیں بڑی کلیئر ہیں. گزشتہ روز کی جو ڈیولپمنٹ تھی جس میں وہ آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز، وہ جو پریس ریلیز تھی وہ بتا رہی تھی کہ معاملات اب کس طرف جا رہے ہیں، اور وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے تو اس کا برملا اظہار بھی کر دیا کہ جنرل فیض کے اور عمران خان صاحب کا جو اب معاملہ ہے وہ ایک ساتھ ہی ان کا ٹرائل جو ہے وہ ہوگا. حکومت سے اب آپ مذاکرات باقاعدہ طور پہ کر رہے ہیں، تو کیا کنڈیشنز آپ لوگ کی جانب سے رکھی جا رہی ہیں؟ خان صاحب کی ریلیز جو ہے وہ ہماری فرسٹ ڈیمانڈ ہے، ساتھ میں جو ہماری لیڈرشپ اور پابند سلاسل ہیں. اگر جب تک وہ ممکن نہیں ہوتی ہیں تو ان مین ٹائم اگر کے پی وہ ٹرانسفر ہو جاتے ہیں، اور ویسے بھی پرزنرز کی جو ٹرانسفر ہیں وہ ایک روٹین رہا ہے، اور اگر اس سے تھوڑی سی خان صاحب کو سہولت ہو سکتی ہے تو کسی کو اسے تکلیف نہیں ہونی چاہیے. پر شیر افضل صاحب، کیا 26 نومبر کی صبح تک جو مذاکرات ہو رہے تھے اس میں یہ بات طے ہو گئی تھی کہ ان کو موو کر دیا جائے گا، ریلیز کیا جائے گا؟ جی، یہ ہوئی تھی کہ 15 سے 20 ایام میں ان کو ریلیز کر دیا جائے گا. سو آپ کے خیال میں یہ معاملہ پھر کھٹائی میں کیسے پڑا؟ آپ لوگ کے ڈی چوک جانے سے یہ اس معاملے میں پیچیدگیاں پیدا ہو گئیں؟ سو ڈی چوک جانے کا فیصلہ اکیلا بشرا بی بی کا ہی تھا شیر افضل صاحب؟ فیصلہ تو خان صاحب کا تھا، لیکن جب آپ کی پارٹی کے چیئرمین بیرسٹر گور خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کی دھول بٹھائیں، یہ دھول کس نے بٹھانی ہے آپ کے خیال میں شیر افضل صاحب؟ حکومت نے بٹھانی ہے یا اسٹیبلشمنٹ نے بٹھانی ہے؟ میرا خیال ہے حکومت تو ویسی 9 مئی کے معاملے پہ کوشش کر رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف اسی طرح گتم بتا رہے. ان کے پارٹ پہ ابھی تک مجھے پرخلوص کوئی کوشش نظر نہیں آئی ہے. سو آپ ان سے مذاکرات، آپ جہاں پر ان سے مذاکرات بھی کر رہے ہیں، قطع کلامی کی معافی، لیکن جہاں پر مذاکرات کر رہے ہیں تو ان کو سمجھانے کی کوشش کی جائے گی، کنونس کیا جائے گا کہ اس کو معاملے کو رفع دفع کریں، آگے بڑھیں؟ لیکن معاملے کو رفع دفع اگر ہم میرٹ پہ جائیں گے تو بات بڑی دور تک جائے گی 9 مئی کے حوالے سے. لیکن 9 مئی کے نام پہ اگر 9 مئی نہ ہوتا یا 9 مئی جو ہے وہ حذف ہو جائے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہے اس طرح کا رویہ. بیرسٹر گور صاحب نے بڑی اچھی بات کی. اگر آپ نے ہمیں پاکستانی سمجھنا ہے اور آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ پاکستان کی یہ عوام جو پی ٹی آئی کے پیچھے ہیں وہ اس ریاست اور اس پاکستان کا ایک حصہ ہے، تو پھر آپ نے ہمیں وہ ٹریٹمنٹ دینی ہے جو انسانوں کو دی جاتی ہے. اور ہم اب جو ہے گولیاں کھانے کے بعد
हम बहुत ज्यादा जो है हरदर्म भी होते जा रहे हैं और मजबूत भी होते जा रहे हैं, अखलाकी तौर पे और इरादों के लिहाज से और शायद अमल के लिहाज से भी। ना गोलियों से डर लगा है, ना हमारा वर्कर जो है शहादतों से खाइफ हुआ है, और ना हम आइंदा होंगे, और न ये चीज हमारा आइंदा के एहतजाज का रास्ता रोक सकती है। मरवत साहब, आपकी इजाजत से एक ब्रेक शामिल करते हैं। नाज़रीन कहीं मत जाइएगा, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे और मजीद भी जो मामलात इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में केसेस लगे हुए हैं उस पर भी बात करेंगे। एक ब्रेक।